अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपका इस्तकबाल है हमारे चैनल उर्दू क्लास में। हमें उम्मीद है कि आप हज़रात बख़ैर आफ़ियत होंगे और उर्दू सीखने के लिए स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे होंगे। हमने खुदा ताला की किताबों के मुतालिक जो चैप्टर था वो स्टार्ट किया था। 2 सबक मुकम्मल हो चुके थे। हमने तीसरा सबक छोड़ इसलिए दिया था कि सबक लॉन्ग ना हो जावे ज़्यादा। आज इंशाल्लाह यहाँ से स्टार्ट करेंगे और आज ये चैप्टर मुकम्मल हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखें और अगर उर्दू पढ़ना बिल्कुल भी नहीं आता तो आप प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करें और स्टेप बाय स्टेप पढ़ना स्टार्ट करें। अब हम आज का सबक शुरू करते हैं। ये तालीमुल इस्लाम के तीसरे हिस्से का 9वां पेज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सवाल हमने पढ़ लिया था कि तौरेत, ज़बूर, इंजील उनमें सबसे अफजल किताब कुरान मजीद है। अब आज का सवाल ये है, सवाल कुरान मजीद को पहली किताबों पर क्या फ़जीलत है? फ़जीलत तो है, अफजल तो है, लेकिन क्या फ़जीलत है, किस हिसाब से फ़जीलत है? तो जवाब आएगा, थोड़ा तफसीली जवाब है, पूरा सुने जवाब। बहुत सी फ़जीलतें हैं जिनमें से चंद फ़जीलतें ये हैं। कुछ फ़जीलतों का ज़िक्र इंशाल्लाह आगे आ रहा है, लिहाजा एंड तक देखें। ये तालीमुल इस्लाम के तीसरे हिस्से का 10वां पेज आ गया। अव्वल ये कि कुरान मजीद का एक एक हर्फ और एक एक लफ्ज़ महफूज है। इस तरह नहीं जैसे पहले किताबें बदल चुकी, लोगों ने रद्दो बदल कर दिया। कुरान मजीद में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक एक लफ्ज़ और एक एक हर्फ महफूज है, उसमें एक नुक्ता की भी कमी बेशी नहीं हुई। कुरान पाक में एक भी नुक्ते की कमी बेशी नहीं हुई। ऐसा नहीं कि जीम के नीचे नुक्ता होता है तो उसको ऊपर लगाकर उसको खो बना दिया, ताकि 2 नुक्ते ऊपर होते हैं तो उसको निकाल कर नीचे लगाकर या बना दिया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और न क़यामत तक हो सकेगी। और पहली किताबों में लोगों ने तहरीफ कर डाली, यानी रद्दो बदल कर दिया, कमी बेशी कर दी पहली किताबों में, जिनका नाम तौरेत, ज़बूर, इंजील है। फिर दूसरी फ़जीलत क्या है? दूसरी ये कि कुरान मजीद के नज़म, यानी जो नज़्म है, मुनज़्ज़म तरीके से कुरान पाक को अल्लाह पाक ने उतारा है और नाजिल फरमाया है। नज़म को मैं आपको दूसरा ये अंदाज़ से समझा सकता हूँ, जैसे शेर व शायरी होती है, अशआर के अंदाज़ में, बहुत अच्छे अंदाज़ में कुरान पाक को अल्लाह पाक ने नाजिल फरमाया है कि आदमी उसको पढ़ता रहे, उसका दिल नहीं भरेगा। ऐसा कुरान पाक रहता है। इबारत मुअजिज़ है। मुअजिज़ का मतलब होता है यानी मुअजिज़े वाला एक कुरान पाक है, यानी ऐसे ऊंचे दर्जे की इबारत है कि कुरान मजीद की छोटी सी छोटी सूरत की मिसाल भी कोई शख्स नहीं बना सकता। छोटी सी छोटी सूरत भी कोई आदमी नहीं बना सकता। ये कुरान पाक का एक मुअजिज़ा है। यहाँ पर लिखा है ना, मुअजिज़ है। तीसरी फ़जीलत क्या है? तीसरी ये कि कुरान मजीद आखिरी शरीयत के अहकाम लाया है। कुरान मजीद की जो शरीयत है ये आखिरी शरीयत है, इसके बाद कोई शरीयत क़यामत तक नहीं आएगी। इसलिए इसके बहुत से अहकाम ने, इसके यानी कुरान पाक के अहकाम ने, जिसका तज़किरा अभी चल रहा है, इसलिए इसके बहुत से अहकाम ने पहली किताबों के हुक्मों को मनसूख कर दिया। पहली किताबों का जो हुक्म पहले राइज था, अल्लाह की तरफ से चल रहा था, जैसे हमारे से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत चल रही थी, जिसको आम तौर पर हम ईसाई कहते हैं, लेकिन अब वो शरीयत पूरी की पूरी मनसूख हो गई। अब ये जो शरीयत चलेगी कुरान पाक वाली और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली शरीयत चलेगी क़यामत तक। इसके बहुत से अहकाम ने पहली किताबों के हुक्मों को मनसूख कर दिया। मनसूख मतलब कि मिटा दिया। अब उस पर अमल नहीं करना है, अमल करना है कुरान पाक पर अमल करना है। सिर्फ पहली किताबों पर हमें ईमान ही लाना है, तौरेत, ज़बूर, इंजील पर। चौथी फ़जीलत ये है, चौथी ये कि पहली किताबें एक दफ़ाई इकट्ठी नाजिल हुई। पूरी की पूरी किताब इकट्ठी नाजिल होती थी नबियों पर, जैसे तौरेत, ज़बूर, इंजील एक साथ में मिलती थी। और कुरान मजीद 23 बरस तक ज़रूरतों के लिहाज से थोड़ा थोड़ा नाजिल होता रहा। 23 यानी 23 ईयर्स तक आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे लोगों को ज़रूरत पड़ती रही, अल्लाह पाक कुरान पाक को नाजिल करते रहे, यानी बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता नाजिल करते रहे, थोड़ा थोड़ा नाजिल होता रहा।
یعنی آہستہ آہستہ اور ضرورتوں کے وقت اترنے کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں اترتا گیا، اور جیسی ضرورت پیش آئی اللہ پاک نے قرآن پاک کا حکم نازل فرمایا، لوگوں کے دل میں اتر گیا، اس طرح دل میں اچھے سے بیٹھ بھی گیا، اور سینکڑوں ہزاروں آدمی اس کے احکام کو قبول کرتے اور مسلمان ہوتے گئے۔ سینکڑوں ہزاروں آدمی اس طرح آہستہ آہستہ مسلمان بھی ہوتے گئے، احکام کو قبول بھی کرتے گئے۔ پانچویں فضیلت یہ ہے کہ قرآن مجید ہزاروں لاکھوں مسلمانوں کے سینوں میں محفوظ ہے، ہزاروں لاکھوں بلکہ اربوں اور کھربوں مسلمانوں کے دلوں میں قرآن پاک کی ایک ایک آیت، ایک ایک لفظ، ایک ایک ورڈ محفوظ ہے، اور یہ سینہ بسینہ یعنی ایک سینے سے دوسرے سینے میں منتقل ہوتے ہوتے، اور یہ سینہ بسینہ حفاظت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے سے آج تک برابر چلی آتی ہے، اور یہ حفاظت سینہ بسینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک بتدریج چلی آتی ہے، انشاءاللہ تعالی قیامت تک جاری رہے گی، اور یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ اسی سینہ بسینہ حفاظت کی وجہ سے اسلام کے دشمنوں کو، مسلمان کے جو دشمن ہیں، اسلام کے جو دشمن ہیں، ان دشمنوں کو کسی وقت یہ موقع نہ ملا کہ قرآن میں یعنی قرآن شریف میں کمی بیشی کر سکے، کسی کو بھی یہ موقع نہیں ملا، اس وجہ سے کہ لوگوں کے سینوں میں محفوظ تھا کہ اس میں کمی بیشی کر سکے یا اسے دنیا سے ناپید کر دے، ناپید مطلب ختم کر دے، یا قرآن پاک کو دنیا سے ناپید کر دے، ایسا موقع اسلام کے دشمنوں کو بالکل بھی نہیں ملا۔ بس تھوڑا سا باقی ہے، تھوڑا ویٹ کریں، اینڈ تک دیکھیں۔ یہ آ گیا 11واں صفحہ تعلیم الاسلام کے تیسرے حصے کا، اور نہ خدا چاہے قیامت تک ایسا موقع ملے گا، اور نہ خدا چاہے اور نہ انشاءاللہ، اس کا میننگ یہ ہوتا ہے، اور نہ انشاءاللہ اور نہ خدا چاہے قیامت تک ایسا موقع ان کو ملے گا قرآن پاک میں رد و بدل کر سکے، تحریف کر سکے۔ چھٹی فضیلت یہ ہے کہ قرآن مجید کے احکام ایسے معتدل ہیں، یہاں پر چھٹی فضیلت لکھا نہیں ہے، میں آپ کو سمجھانے کے لیے پڑھ رہا ہوں، اس لیے کہ یہ ساری فضیلتیں بتائی جا رہی ہے قرآن پاک کی۔ چھٹی یہ کہ قرآن مجید کے احکام ایسے معتدل ہیں کہ ہر زمانے اور ہر قوم کے مناسب ہیں، اگر کوئی عمل کرنا چاہے تو ہر زمانے اور ہر قوم کے مناسب ہے، ایسا نہیں کہ یہ قوم عمل نہیں کر پائے گی۔ دنیا میں کوئی ایسی قوم نہیں کہ وہ قرآن مجید کے احکام پر عمل کرنے سے عاجز ہو یعنی قاصر ہو، عمل نہ کر سکے، ایسی کوئی قوم بھی نہیں ہے، کیونکہ قرآن مجید کے احکام ہر زمانے اور ہر قوم کے مناسب ہیں۔ اس لیے قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد کسی دوسری شریعت اور کسی دوسری آسمانی کتاب کی حاجت باقی نہیں رہی، یعنی اس سے پہلے عیسائی شریعت تھی، اس شریعت کی بھی، اور ابھی آسمانی جتنی بھی کتابیں اس سے پہلے تھی اس پر عمل کرنا اب باقی نہیں رہا، اب اس کی ضرورت نہیں رہی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت تمام دنیا کے لیے عام کر دی گئی قرآن مجید کے ذریعے سے، اور قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد اب یہ رسالت، یہ شریعت رہتی دنیا تک عام کر دی گئی کہ جو بھی شریعت پر عمل کرے گا اللہ پاک اس کو کامیاب کرے گا۔ ہمیں امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ سپورٹ کرنے کے لیے دوستوں کو ضرور شیئر کریں، جتنے لوگ بھی ویڈیوز کو دیکھتے رہیں گے ہماری ہمت افزائی ہوگی، لائک زیادہ آئیں گے، ہمیں کام کرنے میں اور مزہ آئے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں اگلے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔